बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तरीक़तुन जदीदा अद्दर्सुस्सादिसु वल इशरून, तीसरा जुज़ है 26वां सबक। अद्दर्सुस्सादिसु वल इशरून, इसका मतलब है 26वां सबक। ठीक है। काना व अख़वातुहा, काना और उस जैसे अल्फाज। अख़वात वैसे भाइयों के माना में भी आता है, इस्तेमाल होता है। यहाँ पर इसका माना है काना व अख़वातुहा, काना और उस जैसे अल्फाज, उस जैसे कलिमात। ठीक है। अल जव्वु दाफ़ियुन, फ़ज़ा गर्म है। वल बहरु हादियुन, और समंदर थमा हुआ है। वन नसीमु अलीलन, और हवा अलील है, बीमार है, सुस्त है। हादिही कलिमातु जुमलिन, अच्छा इन्होंने ये 3 जुमले दिए हैं। अब आगे हादिही कलिमातु जुमलिन अख़बरना बिहा अनिल जव्वी बिअन्नहु दाफ़ियुन, ये जुमलों के कलिमात हैं, हमें ख़बर दे रहे हैं फ़ज़ा से मुतअल्लिक़ के वो गर्म है। वल बहरी, और समंदर से मुतअल्लिक़ बिअन्नहु के वो हादियुन थमा हुआ है। वन नसीमी, और हवा से मुतअल्लिक़ बिअन्नहु अलील के वो अलील है। वहादिही अख़बारुन, ख़बर की जमा अख़बार, और ये ख़बरें हैं वक़अत फ़िल हाली, मौजूदा ज़माने में। ऐ यानी कि फ़ी ज़मानी तकल्लुमी, गुफ्तगू के ज़माना में, यानी और ये ख़बरें हैं हाल यानी मौजूदा ज़माने से मुतअल्लिक़। ऐ का मतलब होता है यानी कि, या मतलब है फ़ी ज़मानी तकल्लुमी, गुफ्तगू के ज़माना में। ठीक है। फ़इज़ा अरदना, तो जब हम इरादा करें अन नुख़बिरा, के हम ख़बर दें अन हाल जव्वी वल बहरी वन नसीमी क़ब्ल ज़मान तकल्लुमी, गुफ्तगू के ज़माना से पहले की अगर हम फ़ज़ा, समंदर और हवा से मुतअल्लिक़ ख़बर देने का इरादा करें, कुलना, हम कहेंगे कानल जव्वु दाफ़ियन, फ़ज़ा गर्म थी। वकानल बहरु हादियन, समंदर थमा हुआ था। वकानन नसीमु अलीलन, और हवा अलील थी। ठीक है। अब देखें अल जव्वु हादियन, जव्वु क्या है? इस्म है और मुब्तदा है, और इसका मतलब है फ़ज़ा। दाफ़ियुन इसकी ख़बर है और मरफ़ू है। इस्म यानी मुब्तदा भी मरफ़ू, ख़बर भी मरफ़ू। ठीक है। लेकिन जब ये इस पर काना दाखिल हुआ, कान अल जव्वु दाफ़िअन, काना ने क्या अमल किया? माना में भी तब्दीली आ गई, ज़माना हाल से माजी की तरफ माना चला गया, और इसने इस्म को यानी मुब्तदा को रफ़ा दिया और ख़बर को नसब दी। ठीक है। दाफ़िअन हो गया। अल जव्वु दाफ़िउन से कान अल जव्वु दाफ़िअन, वल बहरु हादिउन से कान अल बहरु हादिअन, हादिअन ख़बर को क्या दिया? नसब। ठीक है। वन नसीमु अलीलुन कानन नसीमु, काना के दाखिल होने के बाद ख़बर इसकी मंसूब हो गई, और इस्म यानी मुब्तदा इसका मरफू रहा। ठीक है। अच्छा, कानल जव्वु दाफ़ियन व कानल बहरु हादियन व कानन नसीमु अलीला, फ़ज़ा गर्म थी, समंदर थमा हुआ था, और हवा अलील थी। काना हियल्लती नक़लतिल ख़बरा मिनल हादिर इलल मादी, काना ये वो है जिसने मुंतकिल किया ख़बर को हाल से माजी की तरफ। व इज़ा तअम्मलता, और जब तू गौर व फ़िक्र करे, या जब तूने गौर व फ़िक्र किया, हरकतल मुब्तदाई वल ख़बरी, मुब्तदा और ख़बर की हरकत, बादा दुख़ूली काना, काना के दाखिल होने के बाद, वजदतल मुब्तदा मरफ़ूअन वल ख़बरा मनसूबन, तो तूने ख़बर को मनसूब और मुब्तदा को मरफ़ू पाया। ठीक है। वजदता, और तूने पाया। वल आना इज़ा अरदता अन तुख़बिरा अन हाल जव्वी वल बहरी वन नसीमी वक़्त सबाही अविल मसाई औ दहा अविद्दुहा अविद्दुहा औ फ़िन नहारी औ फ़िल लैली, और जब तू, और इस तरह जब तू इरादा करे कि तू ख़बर दे, अन कहे तुख़बिरा, तू ख़बर दे,
فضا سمندر اور ہوا سے متعلق صبح کے وقت میں یا شام یا چاشت یا دوپہر میں یا رات میں، یعنی کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ کل صبح میں آپ کے پاس کیسا ماحول تھا، فضا کیسی تھی یا سمندر کی کیفیت کیسی تھی یا باد صبا یعنی نسیم یا ہوا کی کیا کیفیت تھی، قلتا تو کہے گا یا تو کہے اصبح الجو دافئا، تو کہے گا اصبح الجو دافئا، صبح فضا گرم تھی، ای یعنی کہ کان الجو دافئا وقت صباحی، صبح میں فضا گرم تھی، ای یعنی کے لیے آتا ہے یا مطلب کے لیے آتا ہے، یعنی کہ یا مطلب ہے، ٹھیک ہے۔ اور شام کے بارے میں کسی نے پوچھا سمندر کی کیفیت، قلتا تو کہے گا امس البحر ہادیا، شام کے وقت سمندر تھما ہوا تھا، ای یعنی کہ یا اس کا مطلب ہے کان البحر ہادیا وقت المسائی، شام کے وقت سمندر تھما ہوا تھا، قلتا تو کہے گا اچھا چاشت کے وقت کے بارے میں، دوپہر کے وقت کے بارے میں کسی نے پوچھا، اضحى النسیم علیلا، دوپہر کے وقت نسیم علیل تھی، یعنی ہوا کم تھی، بیمار تھی، ای یعنی کہ کان النسیم علیلا وقت الضحیٰ، ضحیٰ کے وقت، چاشت کے وقت یعنی دوپہر کے وقت ہوا علیل تھی، بیمار تھی، سست تھی۔ اور اگر دن کے بارے میں، دن میں ظلہ یہاں دن کے معنی میں آ رہا ہے، ظل الجو دافئا، دن میں فضا گرم تھی، ای یعنی کہ کان الجو دافئا فی النہاری، دن میں فضا گرم تھی۔ اور اگر رات سے متعلق پوچھا جائے، بات البحر ہادیا، رات میں سمندر تھما ہوا تھا، قلتا تو کہے گا رات میں سمندر تھما ہوا تھا، باتا یا بیتو کا ویسے معنی ہوتا ہے گزارنا، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر فی اللیل کے معنی میں آ رہا ہے، بات البحر ہادیا، رات میں سمندر تھما ہوا تھا، ای یعنی کہ یا اس کا مطلب ہے کان البحر، کس کا مطلب ہے، اس کا مطلب ہے ای یعنی یا اس کا مطلب ہے کان البحر ہادیا فی اللیل، رات میں سمندر تھما ہوا تھا، اما بہرحال اذا اردتا، جب تو ارادہ کرے نافی الخبری فی الوقت الحاضری، کہ وقت حاضر میں تو نفی کی خبر دے، فَإِنَّكَ پس بے شک تو تقولو تو کہے یا تو کہے گا لیس الجو دافئا، فضا گرم نہیں، وَلَيْسَ الْبَحْرُ هَادِيًا، اور سمندر تھما ہوا نہیں، وَلَيْسَ النَّسِيمُ عَلِيلًا، اور ہوا علیل نہیں، وَإِذَا قُلْتَ صَارَ الْجَوُّ دَافِئًا، اور تیرے اس کہنے فضا گرم ہے، افاد قولو کا تیرے اس قول سے یہ فائدہ ہوا، ان الجو کہ فضا کانا باردن ٹھنڈی تھی، ثم تحول الى الدفء، بعد میں یا پھر گرمی کی طرف تبدیل ہوئی، مما سبقا من ما سبقا جو سبق گزرا اس میں سے، یا مما سبقا گزشتہ سبق سے، تبینہ تجھ پر واضح ہوا، لکا تیرے لیے، تبینہ واضح ہوا، انا کہ کانا تدخل علی المبتدائی، کانا مبتدائی والخبری، کانا جو ہے وہ مبتدا اور خبر دونوں پر داخل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فترفع المبتدا، مبتدا کو رفع دیتا ہے، ویسمى اسمہا، ویسمى میں جو ہوا ضمیر اس وقت اس کا نائب فاعل ہے اور وہ مبتدا کی طرف لوٹ رہی ہے، اسمہا یعنی اس کا نام، اس کو مبتدا کا نام دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وَتَنْصِبُ مبتدا اس کا اسم کہلاتا ہے،
किसका? काना का। व तनसिबुल खबरा व युसम्मा खबरहा, और ख़बर को नसब देता है और इसको ख़बर नाम दिया जाता है। ठीक है। व मिस्लु काना, और काना की मिसल फ़ी रफ़इल मुब्तदा व नस्बिल ख़बरा, और काना की तरह मुब्तदा को रफ़ा और ख़बर को नसब देते हैं। कौन कौन? सारा व लैसा व असबहा व अमसा व अदहा व ज़ल्ला व बाता व तुसम्मा हादिहिल अफ़आल अख़वाति काना, और इनको काना का और इन अफ़आल को, और या फिर इसका तर्जमा करेंगे, और ये वो अफ़आल हैं जिनको काना का अख़वात का नाम दिया जाता है, काना के अख़वात का नाम दिया जाता है, या ये वो अफ़आल हैं जिन्हें काना के अख़वात का नाम दिए जाते हैं, ये सारे अफ़आल। तो ये हैं काना के अख़वात। ठीक है। जो काना अमल कर रहा है ये भी वही करेंगे, मुब्तदा को रफ़ा और ख़बर को नसब देंगे। इसको अच्छी तरह से याद फरमा लें, लिख लें, जो बात समझ में ना आई हो सवाल कर लें, पूछ लें।